हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम से मस्जिदें थी। लेकिन जब खिलाफत उस्मानिया में, ये बाद में बनी है खिलाफत उस्मानिया में, उन्होंने देखा यार ये तीन आइम्मा इकराम के नाम से मस्जिदें हैं। जी जी, तो 3 मस्जिदें हैं, तो लिहाजा एक मस्जिद और भी बनाते ताकि ये आदत खुलफाए राशिदीन मुकम्मल हो जाए। तो ये इसलिए इस निस्बत से, इस मोहब्बत में सुन्नियों ने बनाई। आप बता दें दोबारा। मैं क्या बात है, वाह, नहीं बिल्कुल, आप माशाल्लाह चलाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह अभी सादिक भाई ने रहनुमाई की कि सल्तनत उस्मानिया के दौर पे माशाल्लाह सवजल मस्जिद उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह तआला, ये अभी माशाल्लाह आप देख पा रहे होंगे आपके दाहिनी जानिब, ये इसकी तामीर का सिलसिला रहा। बाएं तरफ ना सर, जी जी, एक मस्जिद गमामा है जहाँ अल्लाह के नबी ने ईद की नमाज पढ़ाई, सुभान अल्लाह, नजाशी का गायबाना नमाज जनाजा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत थी, क्या बात, वो पढ़ाया था। और इसके पीछे मस्जिद अली है सफेद वाली, सुभान और इसी तरह अल्लाह, मस्जिद उमर पीछे गली में है, इसी के साथ बिल्कुल पीछे मस्जिद सिद्दीक़ अकबर है। क्या बात, अबू बकर अली थी, 3 थी, उस्मान नहीं था, अच्छा, सुन्नी ने ये बनाई। क्या बात है, सुभान अल्लाह, क्या बात है। की एक और खुसूसियत है, यहाँ सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारिश के लिए दुआ फरमाया, यहाँ बारिश हुई आसपास के अलावा। हाय हाय, सुभान अल्लाह, क्या शान है मेरे आका की। आका के ऊपर बादल ने साया किया, गमामा कहते हैं बादल को। क्या बात है, गमामा कहते हैं बादल को। इसी जगह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है ना ऊपर साया फिगन हुआ बादल, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद की नमाज अदा फरमाई, सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। प्यारे मिट्टी इस्लामी भाइयों, कितने खुशकिस्मत है हम कि इन मुबारक जगहों से, इन मुतबर्रक जगहों से माशाल्लाह हमारा गुजर हो रहा है। आइए प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, खुलफाए राशिदीन और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से इन फ़ज़ाओं को अपने ईमान की गवाह बना लेते हैं और एक मरतबा कलमा शहादत पढ़ लेते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। ऊपर बोर्ड में अगर आप देख पा रहे होंगे तो मस्जिद नबवी का साइन है, उधर इंशाल्लाह अभी हम आएंगे तो फिर इंशाल्लाह। मस्जिद है ना सर जी, दाहिने तरफ देखिए मस्जिद है, छोटी सी मस्जिद है, छोटी सी मस्जिद है, मस्जिद तारीखी है। सुभान अल्लाह। एक औरत थी जिसका भाई भी फोत हो गया था उहद में, अच्छा, बेटा भी फोत हो गया था, शौहर भी फोत हो गया था, फिर भी पूछ रही थी नबी का, ये उसकी अल्लाह अल्लाह अल्लाह, क्या बात, सुभान अल्लाह। वो वाकया मुझे भी याद है कि लोग उन्हें पूछ रहे थे कि आप अपने बेटे के बारे में नहीं पूछ रही, आप अपने शौहर के बारे में नहीं पूछ रही कि उनका क्या हुआ, लेकिन उनका एक ही जवाब था कि आका कैसे है, मेरे हुजूर कैसे हैं, हुजूर के बारे में खबर दो। सुभान अल्लाह, कैसे आशिक रसूल थे। अल्लाह अल्लाह। ये जो सामने नजर आ रहे हैं आपको पहाड़ माशाल्लाह नजर कीजिए, इसका नाम है जबल सिला। सुभान अल्लाह, जबल सिला। बैक साइड पे गज़वा खंदक हुआ था। सुभान अल्लाह, गज़वा खंदक, इसमें बाकायदा खंदक खोदा गया। 7 मस्जिदें, 6 मस्जिदें वहाँ मौजूद हैं, मस्जिद अबू बकर, उमर, अली, और इसी तरह मस्जिद सलमान फारसी और मस्जिद रसूल। मस्जिद इजाबा यहीं पे है जहाँ दुआएं, मस्जिद फतह इस पहाड़ के अंदर, जहाँ हमें फतह नसीब हुई थी माशाअल्लाह। ये असल में जो दूसरी ज़ियारतें कराएंगे ना भाई आपको, वो लोग बताएंगे। ये तो मैं गुजर रहा था रास्ते, तो मैंने बोला अपने बंदे इनको बता दूं, क्योंकि वो आपको शायद ना बताएं। और ये जो सामने आपको जगह नजर आ रही है मट्टी के ऊपर मस्जिद, ये मट्टी नहीं है, असल में एक पहाड़ है। इस पहाड़ को इसलिए छोड़ा हुआ है, इसकी निस्बत रसूलुल्लाह से। क्या बात है, देखिए अपने दिल की जानिब देखिए माशाल्लाह। इसको जबल राया कहते हैं। सुभान अल्लाह, जबल राया के ऊपर ये मस्जिद कायम है माशाल्लाह। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ पर 6 दिन तक नमाजें पढ़ी हैं, 30 नमाजें। सुभान अल्लाह, मस्जिद राया और जबल राया। सुभान अल्लाह, क्या बात। गज़वा खंदक के दरमियान में, ये गज़वा खंदक का सेंटर पॉइंट है। आधे साहबा इधर थे दाएं तरफ और आधे उधर बाएं तरफ खंदक के खोद रहे थे, ये दरमियान वाला पॉइंट है गज़वा खंदक का। मस्जिद राया और जबल राया, आप में से बहुत सारे हजरात आए होंगे जिन्होंने ये पहले नहीं देखा, अगर जो उम्रा किया होगा, लेकिन ये जगह नहीं देखी होगी। हजरत पहले ये निशान हुआ करता था, कई साल पहले निशान को मिटा दिया गया है। नहीं सर, इसके साइडों पे घर थे, कहाँ मिटाए? इसके साइडों पे घर थे, वो अभी घर सारे तोड़ दिए, बिल्डिंगें खड़ी थी नीचे। सामने जो मस्जिद नजर आ रही कौन सी है, मीनार वाली? नहीं, वो तो मस्जिद यही है, बाद में बनी है सर। माशाल्लाह फौजी की कई सारे जो है वो आपको मकानात नजर आ रहे होंगे, बाउंड्री ये जो नजर आ रही है। सुभान अल्लाह, आशिकान रसूल ने अपना काम कर दिया। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। जहां तरफ देखते रहे किले नुमा ये दरवाजे हैं माशाल्लाह, फौजियों के दस्ते यहाँ रहा करते थे। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये वो आशिकान रसूल हैं
کہ جو مسجد نبوی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کے تعمیری کام کے لیے جب پتھریں تراشتے تھے تو باقاعدہ حدود حرم سے باہر لے جا کر تراشا کرتے تھے، اور ہر تراشنے والا ذکر اللہ کرتا رہتا تھا، اور یہ ان کا ادب تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کے قریب ہم شور نہ مچائیں، ہے نا؟ کیا بات ہے. ہم بھی جب جائیں تو اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ یہ ادب کا مقام ہے، بہت زیادہ ادب کا مقام ہے. ہمیں ادب کا دامن تھامے رکھنا ہے، اپنے حالات، اپنے جذبات پہ قابو رکھنا ہے، ہے نا؟ کیا بات ہے. اللہ اکبر. بغدادی سے جلیل القدر اللہ اولیاء کرام. بس یہ کون سا پہاڑ ہے؟ سامنے احد ہے. سبحان اللہ. آپ سامنے کی جانب دیکھیں پیارے اسلامی بھائیوں، ادب کے ساتھ جبل احد ماشاءاللہ ہمارے نظروں کے سامنے ہے. یہ احد کا پہاڑ ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ایک ٹھوکر سے احد کا زلزلہ جاتا رہا، ایک ٹھوکر سے احد کا زلزلہ جاتا رہا، رکھتے ہیں کتنا وقار اللہ اکبر ایڑیاں، رکھتے ہیں کتنا وقار. پیارے اسلامی بھائیوں، یہ حضرت نے اس واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جو ہے اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ایڑیوں سے جو ہے وہ جبل احد کو، سامنے جبل احد ہے نا، اس کو اپنے مبارک ایڑیوں کی فرمایا کہ اے احد رک جا، تیرے اوپر ایک نبی، ایک صدیق اور ایک شہید، غالباً 2 شہید حضرت عثمان. اعلیٰ حضرت نے جو بات کی اپنی بات نہیں کی، بے شک حدیث سنائی، حقیقت بات ہے. فرماتے ہیں بزرگوں کا جو کلام ہوتا بے ہے شک بے شک اللہ والوں کا، بے شک وہ کلام اصل میں رسول اللہ اور اللہ کا کلام ہی ہوتا ہے. پھر سے بتا، اب جاننے والا یہ سمجھے گا کہ شعر سنا دیا، پھر سے حدیث، بلکہ اللہ کا کلام، اللہ کے رسول. پھر سے حدیث بتا. قم یا جبل فعلیک نبی و صدیق و شہیدان، تو رک جائے پہاڑ، تیرے اوپر ایک اللہ کا نبی ہے، ایک اللہ کا صدیق ہے، اور 2 شہید ہیں، حضرت عمر اور حضرت عثمان. ان کو زندگی میں نبی نے بشارت دی، پہلے سے بتا دیا کہ تم شہید ہو کے جاؤ گے. سبحان اللہ. باقی یہ جو جگہ ہے دیکھیں دائیں طرف اپنے، اس جگہ پر اللہ کے نبی علیہ السلام نے احد جاتے وقت اسٹے کیا، ہم لوگوں نے بھی اسٹے کر لیا. سبحان اللہ. کیا اس کو مسجد زرہ کہتے ہیں. اللہ کے نبی نے اس جنگ کے اندر 2 زرے پہنی تھی. زرہ بولتے ہیں لوہے کے کوٹ کو، جی جی جی. ہاں بیلٹ کوٹ. تو ایک اللہ کے نبی نے امی عائشہ کے گھر سے پہنا تھا، اور دوسرا اللہ کے نبی نے یہاں سے پہنا تھا. سبحان اللہ. 2 پہننے کا مقصد کیا تھا؟ امت کو بتانا تھا کہ پہلے اسباب کو اختیار کرنا ہے، پھر اللہ پر توکل کرنا ہے. پہلے گاڑی کو لاک کرو، پھر اللہ پر توکل کرو. گاڑی کو کھلی چھوڑ دو، چابی لگا کے بولو اللہ پر توکل ہے، اس کا نام توکل نہیں ہے. نبی سے بڑا کوئی متوکل نہیں ہو سکتا. لیکن نبی نے کیا کیا؟ پہلے اسباب کو اختیار کیا تاکہ امت کو سکھائے. دوسرا کام یہ کیا اللہ کے نبی نے کہ یہاں پر جب پہنچ گئے صحابہ کرام سے مشورہ کیا. مشورہ نبی سے زیادہ کوئی صحابہ کرام جاننے والے نہیں تھے. اللہ کے نبی سے زیادہ صحابہ کرام کی رائے، عقل، دماغ وغیرہ نہیں تھا. لیکن اللہ کے نبی نے کیا کہ قرآن نے کیا مشورہ دیا؟ اللہ کے نبی کو کیا کہا؟ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، صحابہ کرام سے کیا کرو؟ مشورہ کرو. تو مشورے کا حکم اس لیے دیا گیا تاکہ امت بھی جو کام کرے آپس میں مشورے اور اس سے کرے. صحابہ کرام کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی ہمیں 2 چیزیں بہت زور دیتے تھے، ایک مشورے کا، ایک استخارہ اور ایک استشارہ. ایک مشورہ کرنا اور ایک استخارہ کرنا. ان کے بعد جو بندہ کام کرے گا وہ کام میں کبھی نقصان نہیں ہوتا ہے. اس جگہ پر اللہ کے نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام سے مشورہ فرمایا تھا کہ اندر رہ کر جنگ کی جائے یا باہر جا کر جنگ کی جائے میدان میں. نبی کی رائے بھی یہ تھی، اور اکثریت جو کبار بڑے حضرات ان کی رائے یہ تھی کہ اندر رہ کر جنگ کی جائے، باہر نہیں جایا جائے. کیونکہ مسلمان جو یہاں تک پہنچے تھے کہ تعداد میں 1000 تھے، اور کافر 3000 سے زائد تھے. مرد تو مرد، عورتیں بھی ان کے ساتھ آئی ہوئی تھی، آپ کو پتہ ہے غزوہ احد کے اندر. تو لیکن جو حضرات بدر میں شریک نہیں ہوئے تھے انہوں نے بدر والوں کے فضائل سنے ہوئے تھے، جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ اللہ کہہ رہے ہیں افعلوا ما شئتم بعد هذا قد غفر اللہ لکم، کہ اللہ نے تمہاری مغفرت کر دی ہے، اس کے بعد جو چاہے کرو. انہوں نے بولا نہیں یا رسول اللہ، وہ میدان میں گئے، ان کے فضائل تھے، ہم بھی میدان میں جائیں گے. نبی علیہ السلام اندر گئے، کوٹ پہن کر آ گئے. لیکن ان جو نوجوان تھے ان کو اپنی بات پر شرمندگی بھی ہوئی کہ نبی کی رائے یہ تھی، اکثر کی رائے یہ تھی کفار کہ ہم نے غلط کیا. لیکن نبی نے کہا یہ نبی کی شان نہیں ہے کہ ہتھیار پہن لے اور پھر بغیر جنگ کے اتار دے. ایک کام تو یہ ہوا. پھر یہیں پر ایسا ہو گیا جو چھوٹے بچے ساتھ میں آئے تھے، جمعے کے بعد نکلے تھے، تو یہاں پر عصر کی نماز بھی پڑھی ہے، مغرب کی پڑھی ہے، عشاء کی پڑھی ہے، فجر کی 4 نمازیں یہاں پر پڑھی ہے اس جگہ پر.
اور जो बच्चे थे छोटे 15 साल से कम उनको भी वापस किया गया। लेकिन एक बच्चा ऐसा था जिसके वालिद ने सिफारिश की, या रसूलल्लाह ये जो मेरा बेटा है राफे, ये रामी है, तीर अंदाज है, इसको ले लो। अल्लाह के नबी ने उसको ले लिया। हजरत समरा बिन जुंदब ने देखा, या रसूलल्लाह आपने उसको ले लिया, मुझे नहीं लिया, मैं तो उसको कुश्ती में गिरा सकता हूँ। तो वो दो जो बच्चों के दरमियान में कुश्ती हुई थी वो जगह भी ये है। और यहाँ पर अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल जो रईसुल मुनाफिकीन था, वो 300 आदमी को लेकर वापस जा रहे, बोलते मेरी बात नहीं मानी गई। वो तो मुनाफिक थे ना, वो भी 300 आदमी को चला गया। अब मुसलमान कितने रह गए? 700 रह गए। उसको देखकर बनु सलमा और बनु एक और कबीला था अंसार का, उन लोगों की भी नीयत में थोड़ा सा इरादा हुआ कि हम लोग भी वापस जाते हैं। भाई अब 700 है, उधर 3000 है, किससे मुकाबला होगा? लेकिन उन लोगों ने क्या, नहीं बाबा नहीं जाते। उनका दिल अल्लाह कहता है मैंने मजबूत कर ली। वइज़ हम्मत ताइफ़तान मिनकुम अन तफ़शला वल्लाहु वलियुहुमा, तुम में से दो जमाने भागने का इरादा किया, लेकिन अल्लाह उनका दोस्त था। अल्लाह ने उनको क्या कर दिया? रोक दिया। समझ गए? तो साबाद में बड़े फख्र करते, देखो हम लोग अल्लाह के दोस्त थे। अल्लाह ने खुद कुरान में हमारे बारे में कहा है। ये साहब इकराम थे। और इसी जगह पर इसको मस्जिद बिदाया भी कहते हैं। मस्जिद बिदाया इसलिए कहते हैं कि हदीस शरीफ के अंदर आता है, उम्मे सलमा उम्मुल मोमिनीन, नबी की ज़ौजा, वो कहती है कि मैं अल्लाह के नबी के लिए थोड़ा सा गोश्त भून के यहाँ पर लाश्ता लेकर आई थी। समझ गए? तो बड़ी तारीखी इससे वाबस्ता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने यहाँ पर 4 नमाजें पढ़ी हैं। इसको मस्जिद दिरा भी कहते हैं, मस्जिद बिदाया भी कहते हैं, मस्जिद शेखैन भी कहते हैं। और यहीं से राफे और समरा बिन जुंदब का मुकाबला भी हुआ, और 2 जमातों ने मुसलमानों में से, मोमिनीन में से सिर्फ जाने का इरादा ही किया था, अल्लाह ने उनके इरादे को भी कैंसिल किया। बहुत बड़ी तारीखी मकामात है, ये आम ज़ियारतों में नहीं होते, खास ज़ियारतों में होता है। अब के साथ हमारा भाई भी एक मेहमान था, मैं बोला चलो उसको भी करवा देते हैं। चलो ओद के बहाने आपके सदके ये भी देख लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सादिक भाई। 2 रकात पढ़। مفتاح لي يا بابا. अस्सलाम ने वापसी पर, जंग से वापसी पर तबीयत कुछ नासाज थी, दुख भी था, गम भी था, टेंशन परेशानी भी थी, तबीयत भी नासाज थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इधर नमाज पढ़ी है। कहाँ? ये इधर आराम फरमाया है। ये आगे मस्जिद जो आ रही है सामने सीधे हाथ में, देखिए सीधे हाथ की तरफ आपकी मस्जिद वही है। माइक दीजिए, वहीं से ये मस्जिद है, क्या नाम है मस्जिद का? मुस्तराहा। देखिए माशाल्लाह आपके सीधे हाथ मस्जिद मुस्तराहा, मस्जिद मुस्तराहा। माशाल्लाह ये वो मस्जिद है कि जहाँ पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराम फरमाया। उहद से लौटते हुए, उहद से लौटते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे आराम फरमाया। माशाल्लाह ये उस निस्बत से यहाँ पे मस्जिद कायम है। इंशाल्लाह फिर हम आएंगे भी यहाँ पे, अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह ज़ियारत कीजिए। माशाल्लाह नहीं, मैं सिर्फ हदीस सुना रहा हूँ शेख को। औद के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाज़ा जबल युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, ये वो पहाड़ है जो मुसलमानों से मोहब्बत करते हैं और मुसलमान इससे मोहब्बत करते हैं। तो हमारे हजरात फरमाते हैं कि मुस्कुराहट की मोहब्बत की निगाह से इसको देखना चाहिए। दूसरा वो तो आपने दूसरी हदीस सुना दी, फ़ालई का नबी व सिद्दीक़ व शहीदान। तीसरा ये है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है, जन्नत में भी हमारे साथ जाएगा। तीसरा ये है कि सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसने किसी मुसलमान का नमाज जनाजा पढ़ा उसको 1 क़िरात मिलेगा, और जो कब्रिस्तान तक जाएगा उसको 2 क़िरात मिलेंगे। साहब इकराम ने फरमाया, या रसूलल्लाह मा हियल क़िरात, या रसूलल्लाह क़िरात क्या चीज़ है? क्योंकि क़यामत के दिन अमालनामों का वजन किया जाएगा। तो क़िरात कितने वजन का होता है? तो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 1 क़िरात का वजन उहद पहाड़ के बराबर होता है। नबी अलैहिस्सलाम इसकी अक्सर मिसालें दिया करते थे। बाकी एक और हदीस में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरे सहाबा को बुरा भला नहीं कहा करो, अल्लाह से डरा करो। मेरा सहाबी अगर 1 खजूर भी खर्च कर दे और तुम और पहाड़ भी के बराबर भी खर्च कर दो तो इसके इखलास को नहीं पहुंच सकते। बिल्कुल उनके बराबरी को नहीं, साहब इकराम के बुरा भला नहीं कहना चाहिए। बेशक समझिए, तो मेरे हर सहाबी नबी सिद्दीक और उमर भी जन्नती,
عثمان اور علی بھی جنتی جنتی ہر صحابی نبی جنتی جنتی امیر معاویہ بھی جنتی جنتی فیضان دعوت اسلامی فیضان امیر علیہ سنت فیضان اعلی حضرت زندہ باد. یہ جنگ احد کے بارے میں نازل ہوئی. سب سے زیادہ قرآن کی آیات جو نازل ہوئی ہیں جن غزوات میں سب سے زیادہ احد کے بارے میں نازل ہوئی. ماشاء اللہ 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 سبحان اللہ. جو ہمارے ساتھ جنت جائے گا. سبحان اللہ. ہماری تو یہ اوقات نہیں کہ ہم جا سکے جنت. ہم اس سے محبت کریں گے تو انشاءاللہ یہ پہاڑ ہمیں جنت لے جائے گا انشاءاللہ. ماشاء اللہ. ہوں گے نا 21 نمبر اور 22 نمبر کے درمیان میں پلروں کے درمیان میں قالین بچھی ہوئی. قالین کے نیچے وہ حضرت طلحہ کا باغ ہے. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیات کے بعد اس باغ کو مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا تھا کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ تم اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتے جب تک تم وہ چیز صدقہ نہیں کرو خیرات نہیں کرو اللہ کے نام میں جو تمہیں سب سے زیادہ محبوب ہے. ان کو یہ باغ محبوب تھا. کس لیے محبوب تھا؟ اس لیے کہ محبوب آ کر یہاں بیٹھا کرتے تھے اس لیے ان کو یہ باغ محبوب تھا. انہوں نے وہ حرم کے اندر ہے گیٹ نمبر بتائے نا 21-22 کے درمیان میں پلروں کے درمیان میں صفائی لکھ کے رکھیے 21-22 شاعر رسول حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس نے اللہ کے نبی کے مدحت کی تھی نا وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. حضرت حسان نے کہا یا رسول اللہ میرا دل چاہتا ہے آپ کی مدح کروں. اللہ کے نبی خاموش ہو گئے لیکن حضرت حسان سے بیٹھنے سے پہلے اللہ نے جبرائیل کو بھیجا جاؤ کہو رسول اللہ سے کہ اللہ بھی چاہتا ہے جو حسان چاہتا ہے. پھر حضرت حسان نے یہ اشعار پڑھے تھے تو یہ اس کا علاقہ ہے. حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علاقہ ہے. یہ مسجد کون سی ہے سامنے مسجد شہداء امیر حمزہ شہید سیدنا امیر حمزہ. میرے گرس کہاں ہے؟ میرے گرس وہ دوسری جگہ پر ادھر آپ کے ہوٹل میرے روما اس طرف. میرے روما تو یہ جو جبل روما ماشاءاللہ جی بتائیے. جبل رومات ہے. رومات رمی سے رمی کا معنی تیر انداز. تو یہاں پر اللہ کے نبی علیہ السلام نے اندازوں کو کھڑا کیا تھا. انہیں فرمایا تھا کہ تم دیکھو اگر پرندے ہمارے جسموں کا گوشت بھی نوچ رہے ہیں تو تم نے اس گاڑی کو نہیں چھوڑنا. لیکن صحابہ اکرام سے اجتہادی غلطی ہو گئی. غلطی یہ ہو گئی کہ انہوں نے سمجھا کہ نبی کا حکم اس وقت تک ہے جب تک قتال ہے. اب تو جنگ ختم ہو گئی کافر سارے بھاگ گئے تو لہٰذا نبی کا حکم جو تھا وہ جنگ تک تھا تو وہ 40 آدمی نیچے اتر گئے. لیکن ان کا جو امیر تھا عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ رکے رہے. 10 آدمی اور رکے رہے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو شروع میں بھاگ گئے تھے ادھر درختوں کی طرف کھجوروں کی طرف پیچھے کی طرف تو انہوں نے یہ وادی کی طرف سے حدیث میں اس وادی کا بھی ذکر ہے جو پانی کا نالا ہے نا یہ عام نالا نہیں ہے وادی قنا ہے. اس کا نام وادی قنا ہے. تو اس وادی کی طرف سے جا کر پیچھے ان 10 جو اوپر کھڑے ہوئے ہیں ان کو شہید کیا. اس کے بعد جو نیچے کوئی افراتفری میں بیٹھا ہوا تھا لیٹا ہوا تھا ہتھیار اتارے ہوئے تھے کوئی مال غنیمت جمع کر رہا تھا تو وہ باقی حضرات بھی نیچے اتر گئے. تو اللہ نے قرآن میں بھی اس کا سارا ذکر کیا. علماء اکرام ہوں گے وہ خود سمجھ جائیں گے. بتائیں سب سے زیادہ آیات اس کے بارے میں سورۃ بقرہ میں اس کے بارے میں سمجھ گئے. تو یہ جا کر نیچے والوں پہ حملہ کیا تو پھر 70 کے قریب صحابہ اکرام شہید ہوئے کیونکہ نیچے بھی افراتفری مچ گئی تو بہت سارے مسلمان بھی مسلمانوں کے ہاتھ سے زخمی اور شہید ہوئے ہیں. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ کا والد غالباً مسلمانوں کے ہاتھوں سے شہید ہوا تھا افراتفری کے اندر. اور اسی میں افراتفری میں اللہ کے نبی علیہ السلام گڑھے کے اندر گر گئے تھے جو اور اسی جنگ کے وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ جن کے جسم پر 80 زخم آئے تھے حضرت سعد کے لیے کہا تھا ارمی یا سعد فدا کا ابی و امی. ہم کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم پر آپ ہمارے ماں باپ فدا ہو لیکن نبی نے صحابی کو کہا ہے وہ یہاں پر کہا تھا. اور جہاں تک مردوں کی قربانی ہے ہی ہے لیکن خواتین کی بھی قربانی ہے. کیا بات ہے. خواتین کی بھی قربانی ہے. ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جب دیکھا کہ نبی علیہ الصلوۃ تنہا کھڑے ہوئے ہیں اور کفار اس کی طرف بڑھ رہے تو انہوں نے اپنے جو زخمیوں کو پٹی اور پانی پلا رہی تھی اس کو چھوڑا اپنا سکاف منہ پر باندھا اور میدان میں اتر گئی. میدان میں اتر گئی تو اللہ کے نبی کا دفاع کرتے رہے دائیں بائیں. اللہ کے نبی نے قسم اٹھا کر فرمایا کہ واللہ ما رأیتہ التفت یمینا ولا یسارا میں دائیں دیکھتا ہوں بائیں دیکھتا ہوں یہ عورت میرے دفاع میں کھڑی ہوئی ہے. اس نے دعا مانگی. اللہ کے نبی نے دعا مانگی اللہ اس کو اور اس کے گھر والوں کی مغفرت فرما ان میں برکت دے. اور کہا یا رسول اللہ یہ دعا کافی نہیں ہے
हमें तो क़यामत में भी आपका पड़ोस चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि क़यामत में भी इनको मेरे पड़ोसी बना दे। दे अल्लाह मुस्तफा के कदमों। ये लिखा हुआ जी बोर्ड के ऊपर हसन बिन साबित रजी अल्लाह तआला का घर है। ये इशारा किया हुआ सामने जो घर है इसकी तरफ। अच्छा मैं तो इसलिए शब्दों से ठोक रहे क्योंकि यहाँ पर ऐसे ज़ियारत वाले भी आपको मिलेंगे जो यूसुफ अलैहिस्सलाम का बाग भी दिखाएंगे हमें। तो हज़रात ऐसे भी होते हैं। तो ये इसलिए मैंने बोर्ड दिखाया ताकि आपको पता चले। ये इसलिए तो अल्लाह के नबी ने इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ने फरमाया ये निस्फ़ इल्म है मुझे मालूम नहीं। हम बोलते हैं यार लोग कहेंगे कैसे अल्लामा है, कैसे मौलाना साहब इसको मालूम नहीं। सब चीजों का मालूम तो नहीं हो सकते ना। इल्म वाले के ऊपर इल्म वाला है। अल्लाह माँ की गोद से लेकर कब्र की गोद तक हम सब तालिब इल्म हैं, सीखने वाले हैं। यही है जो वो यहाँ नाम लेकर दुआ मांगे रो रो कर, इंशाल्लाह उनको औलाद नसीब होंगे इंशाल्लाह। उहद पहाड़ माशाल्लाह 3 किलोमीटर चौड़ाई 60 किलोमीटर लंबाई। या अम्मल मुस्तफ़ा सलाम अलैका या सय्यदुश्शुहदा या असदल्लाह असद रसूलिही सलाम अलैका सय्यदना अब्दुल्लाह इब्न जहश सलाम अलैका या मुसअब बिन उमैर अस्सलाम अलैकुम या शुहदा उहदिन काफ़ा आम्मा व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। के मज़ार शरीफ है जो इसके अंदर है, वो आप देख पा रहे हैं दिन की जानिब जो अमीर हमजा अमीर मदीना मदीना शरीफ के गुंबद पे ही लिख लिया जाए, वहाँ हाजिरी होगी तो सब जगह हो ही जाएगी। चलिए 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 मदीना चलिए शोएब भाई भी चलिए फिर आएंगे इंशाअल्लाह। सब चलिए मदीना सब चलिए।